बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आप देख रहे हैं हम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 साला ज़िंदगी आपके सामने पेश कर रहे हैं। आज हम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िंदगी का वो हसीन रुख आपको दिखाएंगे। यूँ तो उनके सभी रुख बहुत हसीन हैं। आप जो हमारी आगे स्टोरी सुनते जाएंगे आपको हर एक रुख से प्यार होता जाएगा। इसीलिए तो शायर कह गया है, रुख मुस्तफ़ा है वो आईना कि अब ऐसा दूसरा आईना, न किसी बज़्म ख़याल में, न दुकान आईना एहसास में। जी तो सबसे प्यारे हमारे नबी हज़रत सैयदा खदीजा रज़ी ताला अन्हा का भतीजा हकीम बिन हज़ाम हबाशा की मंडी में ग़ुलाम ख़रीदने के लिए गया। ढूंढते ढूंढते एक ग़ुलाम नज़र आया जो बाकी सब ग़ुलामों से मुख्तलिफ था। उसका खड़ा होने का अंदाज़ और बात करने का तरीका बहुत अच्छा लगा। हकीम ने सोचा कि ये ग़ुलाम ज़रूर ख़रीदूँगा और आखिरकार ग़ुलाम 400 दिरहम में ख़रीद लिया। इस ग़ुलाम की उम्र 8 साल थी तो वो अपनी वालदा के साथ अपने नाना के घर गया। घर के बाहर खेल रहा था। बाकी बच्चे घरों को वापस चले गए और वो अकेला घर से बाहर रह गया। कबीला बिन कैन का काफ़िला इधर से गुजरा। उन्होंने अकेला बच्चा देखा तो इसे अगवा कर लिया और ज़बरदस्ती साथ ले गए। इसे ग़ुलाम बनाकर बेच दिया। एक आज़ाद इंसान को ताकत के ज़ोर पर ग़ुलाम बना लेना इस ज़माने में आम बात थी। ग़ुलाम के वालिद अपने बेटे के गम में दिन रात रोते रहते। सुबह होते तो बेटे के मिलने की उम्मीद के लिए तलाश में निकलते। रात तक जगह जगह तलाश करते। शाम के वक्त घर लौट आते। सारी रात बेचैनी में गुजरती और इंतज़ार करते कि कब सुबह हो तो फिर तलाश के लिए निकलें। कई साल गुजर जाने के बाद भी वो अपने बेटे की जुदाई को भुला न सके। उनकी ज़िंदगी का एक ही मकसद था, अपने बेटे की तलाश। ग़ुलाम खुशकिस्मत था कि हकीम बिन हज़ाम ने उसे ख़रीद लिया। हकीम बिन हज़ाम को ये ग़ुलाम पसंद आया तो उन्होंने अपनी फूफी जान को तोहफे में दे दिया। अब ग़ुलाम सैयदा खदीजा रज़ी ताला अन्हा की मलकियत है। उनकी शादी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई तो उन्होंने ये ग़ुलाम रसूलुल्लाह को तोहफे में दे दिया। रसूलुल्लाह ने ग़ुलाम को देखते ही कहा, ये बच्चा तो ज़हीन, शरीफ और अक्लमंद लगता है। सैयदा खदीजा बोली, सुना है ये बहुत प्यार और मोहब्बत से एक खुशहाल घर में पला बढ़ा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ुलाम को प्यार से देखते हुए पूछा, बेटा तुम्हारे बाप, दादा और कबीले का नाम क्या है? ग़ुलाम ने जवाब दिया, मेरे वालिद का नाम हारसा, दादा का नाम शर्जील और परदादा का नाम आब है। मेरा ताल्लुक़ कबीला बनी अज़रा है, यानी मेरी वालदा सबला की बेटी है और कबीला तय से ताल्लुक़ रखती है। रसूलुल्लाह ने सैयदा खदीजा से कहा, क्या अब ये ग़ुलाम मेरा है? उन्होंने कहा, जी हाँ। रसूलुल्लाह ने ग़ुलाम से कहा, बेटा तुम आज़ाद हो, अब तुम्हें ग़ुलामी की मुसीबत बर्दाश्त नहीं करनी पड़ेगी। मैं तुम्हें आज़ाद करता हूँ। अल्लाह का रसूल इंसान को इंसान की ग़ुलामी से आज़ाद करने ही आया है। पैदा हुए तो अबू लहब की कनीज़ सो भी आज़ाद हुई। अब आज़ादी की नेमत इस ग़ुलाम के हिस्से में आई। ग़ुलाम ने अपनी खुशी से रसूलुल्लाह की खिदमत को आज़ाद ज़िंदगी पर तरजीह दी। रसूलुल्लाह की खिदमत में कई साल गुजर गए। हर गुजरते लम्हा के साथ रसूलुल्लाह से और ज़्यादा मोहब्बत होती चली गई। कबीला बनी कैब का एक काफ़िला हज के लिए मक्का आया तो उनकी नज़र इस ग़ुलाम पर पड़ी। इस ज़माने में कबीले के तमाम लोग एक ही जगह पर रहते थे, इसीलिए एक जैसी शक्लें और जिस्म बहुत जल्द पहचाने जाते। उन्होंने देखते ही पहचान लिया। ग़ुलाम से माँ बाप के मुतालिक पूछा तो उनका शक यकीन में बदल गया। कबीला बिन कैब के लोग हज से वापस अपने गांव पहुंचे तो उन्होंने ग़ुलाम के वालिद को खुशखबरी सुनाई कि बेटा जिंदा है और मक्का के एक घर में ग़ुलाम है। बाप बेटे की जुदाई को बहुत साल गुजर चुके थे। वो अपने भाई को साथ लेकर बेटे को आज़ाद कराने के लिए पैसे वगैरह लेकर मक्का रवाना हो गए। सारा रास्ता बेटे को मिलने और साथ वापस लाने की सोचों में गुजरा कि कब बेटे से मुलाकात होगी, कब हम उसे अपने घर वापस लेकर आएंगे। उसका मालिक कैसा होगा? क्या वो मेरे बेटे को रिहा करने के लिए तैयार हो जाएगा? वो कितने पैसे मांगेगा? वो कोई ऐसी शर्त तो नहीं रखेगा जिसे हम पूरा ना कर सकें? हमारा बेटा ग़ुलामी में ना जाने कैसी ज़िंदगी गुजार रहा होगा। बेटा पैदा तो आज़ाद हुआ था, फिर ग़ुलामी इसके नसीब में क्यों? सारा रास्ता दिल में इस तरह के ख्याल आते रहे। मक्का पहुंचकर रसूलुल्लाह का पूछा। रसूलुल्लाह से खाना काबा ही में मुलाकात हो गई। ग़ुलाम के वालिद और चचा ने अपने नाम, बाप, दादा और कबीला के बारे में बताया और रसूलुल्लाह से अर्ज़ की,
عبدالمطلب کے فرزند اور ہاشم کے بیٹے، ہم آپ کے پاس اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ ہمارا بیٹا آپ کے پاس غلام ہے۔ ہم بڑی امید لے کر آپ کے پاس آئے ہیں۔ رسول اللہ نے پوچھا، تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ غلام کے والد نے کہا، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے بیٹے کو آزاد کر دیں۔ ہم اس کے بدلے پیسے ادا کرنے کو تیار ہیں۔ بس آپ اسے آزاد کرنے کا وعدہ کر لیں، ہمیں بتائیں کہ ہم نے کتنی رقم ادا کرنی ہے۔ رسول اللہ نے پوچھا کہ اس کے علاوہ بھی تمہاری کوئی خواہش ہے؟ غلام کے والد نے کہا، جی نہیں، ہم آپ سے اچھے سلوک کی امید رکھتے ہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا، اگر تم اپنا بیٹا ساتھ لے جانا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، میں اسے بغیر کچھ لیے تمہیں دینے کو تیار ہوں۔ اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہے تو خوشی سے چلا جائے، اور اگر وہ میرے پاس رہنا چاہے تو تم ضد نہ کرنا۔ غلام کے والد اور ان کے بھائی کی خوشی کی کوئی حد نہ رہی۔ وہ سوچنے لگے کہ اس سے بڑھ کر اور اچھا سلوک کیا ہو سکتا ہے کہ زید کا مالک بغیر کچھ لیے ہمارے بیٹے کو رہا کرنے کو تیار ہے۔ ہمارا بیٹا ہمارے پاس ہوگا، بھلا کوئی اپنے ماں باپ، خاندان اور قبیلے کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس رہنے کا فیصلہ کر سکتا ہے؟ کیا کوئی غلامی کو آزادی پر ترجیح دے سکتا ہے؟ رسول اللہ سے کہنے لگے، آپ نے ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے، ہم اتنی آسانی کی امید نہیں رکھتے تھے، ہمیں آپ کی بات منظور ہے۔ رسول اللہ غلام کے والد اور چچا کو اپنے گھر لے آئے۔ بیٹے کو دیکھتے ہی ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بیٹے کو گلے لگا کر کافی دیر روتے رہے۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ بار بار بیٹے کو دیکھتے اور چومتے رہتے۔ یہ جذباتی ملاقات کافی دیر جاری رہی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹا تمہیں پورا اختیار ہے، تم چاہو تو اپنے والد اور چچا کے ساتھ چلے جاؤ اور ان کے ساتھ رہو، اور اگر چاہو تو تم میرے ساتھ رہو۔ غلام کے والد اور چچا بہت مطمئن ہیں، انہیں خوشی ہے کہ مالک نے جو بات انہیں بیٹے کی غیر موجودگی میں کہی تھی وہ اس پر قائم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات دہرائی ہے۔ انہیں یقین ہے کہ بیٹا کوئی لمحہ ضائع کیے بغیر اپنے والد اور چچا کے ساتھ جانے کا کہے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ غلام نے کہا، مجھے اپنے والد اور چچا سے بہت پیار ہے، میں اپنی والدہ اور بہن بھائیوں کو بھی بہت یاد کرتا ہوں، لیکن میں محمد بن عبداللہ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، یہ مجھے سب سے زیادہ پیارے ہیں۔ غلام کے والد اور چچا کے لیے جواب غیر متوقع تھا۔ انہیں اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا۔ وہ کہنے لگے، بیٹا کیا تم غلامی کو آزادی پر ترجیح دیتے ہو؟ کیا تم اپنے والدین اور خاندان کو چھوڑ کر غیروں میں رہنا چاہتے ہو؟ غلام نے جواب دیا، میں اپنے مالک کے حسن سلوک کو دیکھ کر دنیا میں کسی اور کو ان پر ترجیح نہیں دے سکتا۔ میرے لیے محمد کی غلامی دنیا کی تمام نعمتوں اور آزادی سے کہیں زیادہ افضل ہے۔ غلام کو رسول اللہ کے ساتھ رہتے ہوئے اس وقت تک 10 سال گزر چکے ہیں۔ وہ رسول اللہ کے اخلاق اور دیگر خوبیوں سے اچھی طرح واقف تھے۔ سیدہ خدیجہ کا حسن سلوک بھی اس کے سامنے تھا۔ اس غلام کا باپ اور چچا یہ بات سمجھنے سے قاصر تھے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس صورتحال میں کیا کریں۔ وہ رسول اللہ سے وعدہ کر چکے تھے کہ اگر بیٹا ان کے پاس رہنا چاہے گا تو وہ واپس لے جانے کی ضد کریں گے، ورنہ نہیں۔ انہوں نے رسول اللہ سے واپس جانے کی اجازت چاہی اور پرسکون واپس چلے گئے کہ ہمارا بیٹا مکہ کے معزز ترین گھرانے میں رہتا ہے اور اس قدر خوش ہے کہ دنیا کی ہر نعمت قربان کرنے کو تیار ہے۔ یہ واقعہ اعلان نبوت سے 5 سال پہلے کا ہے۔ ادھر غلام کے والد اور چچا گئے، ادھر رسول اللہ غلام کو لے کر کعبہ میں آئے۔ اس غلام کی قسمت بہت اچھی ہے، اسے وہ عزت نصیب ہونے جا رہی ہے جو کائنات میں کسی کو نہیں ملی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، زید میرا منہ بولا بیٹا ہے۔